अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 14, जिसमें एक बहुत ही मज़ेदार इखलाकी सबक है आपके लिए। तो चलें बच्चों, अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं और देखते हैं हम सबक में क्या पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि बच्चों मैंने आपको बताया, हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी किताब का सबक नंबर 14। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं सबक के उन्वान को। बच्चों, सबक का उन्वान है खलीफा की दानिशमंदी। बच्चों, दानिशमंदी कहते हैं अक्लमंदी को, दानाई को, किसी ऐसी बात को जिससे अकल वाजिया हो। तो बच्चों, खलीफा कहते हैं किसी भी कौम के सरबराह को। तो खलीफा की दानिशमंदी यानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ की ऐसी दानाई का किस्सा जिसको सुन के आपको भी मज़ा आएगा और मुझे भी बहुत मज़ा आया था। तो चलें बच्चों, आगाज़ करते हैं हम नकात का, जो कि मैंने आपके सबक से ढूंढ के यहाँ दर्ज किए हैं ताकि आप और मैं सबक के बारे में अच्छे से बात कर सकें। तो चलें बच्चों, पढ़ते हैं हम नकात को। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ कौन थे? बच्चों, आपको खुलफाए राशिदीन का पता है। हमारे 4 अजीम खुलफाए राशिदीन गुजरे हैं, जिनकी ज़िंदगियाँ इस तरह की हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अगर हम उनकी ज़िंदगियों को बतौर नमूना, बतौर मिसाल उनकी पैरवी करें तो मेरा नहीं ख्याल कि हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत है। तो बच्चों, खुलफाए राशिदीन में कितने खलीफा आते हैं? बिल्कुल ठीक, आपने बिल्कुल ठीक बताया, 4 खुलफाए राशिदीन थे। जो खलीफा अव्वल थे हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी ताला अन्हा, खलीफा दोम थे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हा, खलीफा सोम थे हज़रत उस्मान गनी रज़ी ताला अन्हा और हमारे चौथे खलीफा कौन थे? हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा। तो बच्चों, इन 4 खलीफाओं के बाद मुसलमानों को एक और नया खलीफा अल्लाह ताला ने ऐसा अता किया जिसने हज़रत उमर फ़ारूक की हुकूमत की तमाम तर यादें ताज़ा कर दी। और वो खलीफा कौन थे? वो खलीफा थे हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़। बच्चों, उन्हें हज़रत उमर फ़ारूक दोम भी कहा जाता है क्योंकि उन्होंने उसी तरह से अपनी हुकूमत को चलाया, अपनी सल्तनत को चलाया जिस तरह हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हा ने चलाया था। तो बच्चों, आगे पढ़ते हैं। उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह को क्या इत्तला मिली? बच्चों, वो एक बहुत ही अच्छे इंसान थे। वो फजूल खर्ची के सख्त खिलाफ थे। वो अपने सरकारी ख़जाने का तमाम तर माल लोगों की फलाह में सर्फ करते थे और उनको लोगों की भलाई करके सुकून मिलता था। तो बच्चों, क्या बात थी जो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ को पता चली? ऐसी कौन सी इत्तला थी? बच्चों, उनको इत्तला ये मिली कि मेरा जो सिपा सलार है वो बहुत ज़्यादा फजूल खर्च है, उसके बावर्ची खाने का ख़र्चा बहुत ज़्यादा है, यानी वहाँ पे इतना खाना पकता है कि वो फजूल खर्ची के ज़मरे में आता है। आगे पढ़ते हैं। सिपा सालार से मुलाकात का फ़ैसला। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने क्या फ़ैसला किया? उन्होंने ये फ़ैसला किया कि मैं अपने सिपा सालार से मिलूँगा और उसके साथ खाना खाऊँगा। इस चीज़ के लिए उन्होंने उसको इत्तला भी भेजी कि मैं तुमसे मिलने आ रहा हूँ, मैं तुम्हारे साथ खाना भी खाऊँगा और कुछ हुकूमती अमूर पे बातचीत भी करेंगे। आगे पढ़ते हैं बच्चों। सिपा सालार का फ़ैसला। अब सिपा सालार ने क्या फ़ैसला किया? हुआ कुछ यूँ बच्चों कि हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने उस सिपा सालार से मुलाकात का फ़ैसला किया। जब आप उससे मिलने गए तो वहाँ बैठ के आपने उससे बहुत लंबी बातचीत की, इतनी लंबी कि उसका भूख से बुरा हाल होना शुरू हो गया। और हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने वहाँ पहुँचने से पहले, सिपा सालार से मुलाकात से पहले बावर्ची को 2 बातें बोली थी। वो 2 बातें क्या थी प्यारे बच्चों? वो 2 बातें ये थी कि एक तो तुमने बहुत ही लजीज खाना तैयार करना है और साथ जौ का दलिया भी बनाना है। अब हुआ यूँ, जब बातें बहुत लंबी हो गई तो सिपा सालार को भूख लग गई। वो भूख से बेहाल होने लग पड़ा। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने उसको बहुत देर तक बातों में उलझाए रखा और आखिर में क्या हुआ? आखिर में ये हुआ बच्चों, जब उसने अपनी भूख की शिकायत की तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने बावर्ची को जौ का दलिया लाने को कहा। अब सिपा सालार को तो बहुत भूख लगी थी, उसने ये सोचा ही नहीं कि खाना लजीज है, महंगा है या ज़्यादा है। उसके सामने जो रखा गया उसने उसको खाना शुरू कर दिया। और बच्चों, आपको पता है वो जौ का दलिया तब तक खाता रहा जब तक उसका पेट नहीं भर गया। अब जब उसका पेट भर गया तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने बावर्ची को बोला कि अब तुम लजीज खाना ले आओ। जब वो लजीज खाना लेके आता है तो सिपा सालार क्या कहता है कि अब तो मेरा पेट भर चुका है, मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो बच्चों, ये एक मिसाल है कि फ़जूल खर्ची लाजमी नहीं है, आपका पेट किसी आम सी चीज़ से भी भरा जा सकता है। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ सिपा सालार को क्या कहते हैं कि इस जौ के दलिए पे सिर्फ 1 दरहम खर्च हुआ है, इस 1 दरहम से अगर तुम अपना पेट भर लो तो इतनी फजूल खर्ची तुम्हें ना करनी पड़े। जिस पे सिपा सालार शर्मिंदा भी होता है लेकिन वो खुश भी होता है कि मुझे मेरे खलीफा ने बहुत अच्छी बात सिखाई और वो आइंदा फजूल खर्ची ना करने का अहद कर लेता है। तो बच्चों, मेरा सिर्फ आपको बताने का मकसद ये है कि फजूल खर्ची एक नहायत बुरी आदत है जो अल्लाह ताला को भी बिल्कुल पसंद नहीं। इंसान को मियाना रवि से चलना चाहिए और उतना खाना चाहिए जिससे आपका पेट भर जाए। तो बच्चों, ये तो थे आपके सबक के कुछ अहम नकात। अब बढ़ते हैं मुश्किल फाज और मायनी की तरफ और आपके सबक के मुश्किल फाज मायनी को पढ़ते हैं।
میں نے چنے آپ کے سبق کے کچھ مشکل الفاظ اور ساتھ ساتھ درج کیے ان کے معنی، تاکہ جب آپ سبق پڑھیں تو آپ کو مشکل پیش نہ آئے۔ تو چلیں آغاز کرتے ہیں الفاظ معنی کا اور اپنا پہلا لفظ دیکھتے ہیں۔ ہمارا پہلا لفظ ہے بچوں امور۔ امور کہتے ہیں کام کو، کوئی بھی کام جو آپ کرتے ہیں، حکومتی امور، اسکول کے امور، ان تمام امور کو کیا کہتے ہیں؟ کام۔ آگے پڑھتے ہیں۔ ترغیب۔ بچوں ترغیب کہتے ہیں تلقین کو، یعنی کوئی آئیڈیا کسی کو دینا، کسی بات کے بارے میں اس کو کچھ بتانا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ گزشتہ۔ بچوں گزشتہ کا مطلب ہوتا ہے گزرا ہوا، وہ چیز جو گزر چکی ہے۔ گزشتہ دور یعنی گزرا ہوا زمانہ، گزرا ہوا دور۔ آگے پڑھتے ہیں۔ قاصر۔ بچوں قاصر کا مطلب ہوتا ہے مجبور۔ آپ کوئی بھی کام کرنے سے اگر قاصر ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ کوئی مجبوری ہے جس کی وجہ سے آپ وہ کام نہیں کر پاتے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ فلاح۔ بچوں فلاح کہتے ہیں بھلائی کو، فلاح کے کام، بھلائی کے کام، لوگوں کے فلاح کے کام، یعنی لوگوں کے لیے کچھ ایسے کام کرنا جن سے ان کی بھلائی ہو۔ آگے پڑھتے ہیں۔ فضول خرچی مطلب پیسوں کا غلط استعمال، فضول خرچی کہلاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں میانہ روی کی ہدایت دی ہے۔ آگے پڑھتے ہیں۔ اطلاع۔ بچوں اطلاع کہتے ہیں خبر کو۔ اب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے کیا اطلاع بھجوائی تھی سپہ سالار کو؟ کہ میں تم سے ملنے آ رہا ہوں، یعنی خبر بھجوائی تھی۔ آگے پڑھتے ہیں۔ سپہ سالار مطلب فوج کا سربراہ، جو فوج کا ہیڈ ہوتا ہے، جو فوج کا سربراہ ہوتا ہے، امیر ہوتا ہے، اس کو سپہ سالار بولتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ ملاقات مطلب ملنا یا میل جول، کسی سے ملنے جانے کو یا کوئی آپ سے ملنے آئے، ایک دوسرے سے ملنے کو ملاقات کہتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ بے حال مطلب برا حال، سپہ سالار بھوک سے بے حال ہو رہا تھا، یعنی اس کا بھوک سے حال برا ہو رہا تھا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ خادم۔ بچوں خادم کہتے ہیں نوکر کو۔ آگے پڑھتے ہیں۔ لذیذ۔ بچوں لذیذ کہتے ہیں مزیدار کو، ایسا کھانا جسے کھا کے آپ کو بہت مزہ آئے اسے کہتے ہیں لذیذ کھانا، یعنی مزیدار کھانا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ امیر المومنین، مومنوں کے امیر یعنی خلیفہ، بادشاہ۔ مسلمانوں کا یہ مومنوں کا امیر ہوتا ہے، بادشاہ ہوتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ امیر المومنین۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں۔ عہد۔ عہد کہتے ہیں وعدے کو، عہد کرنا، وعدہ کرنا ایک ہی بات ہوتی ہے۔ تو بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ جو میں نے چنے آپ کے سبق سے اور درج کیے ان کے معنی۔ مجھے یقین ہے آپ نے بہت اچھے سے لکھ بھی لیے ہوں گے اور یاد بھی کرنے شروع کر دیے ہوں گے۔ تو بچوں چلے بڑھتے ہیں حصہ مشق کی طرف اور آغاز کرتے ہیں اپنے حصہ مشق کا۔ تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں حصہ مشق اور دیکھتے ہیں حصہ مشق کے پہلے سوال کو۔ درج سوالات کے جواب تحریر کریں۔ بچوں ہمیں کچھ سوالات دیے گئے ہیں جو آپ کے سبق سے ہیں، ہم نے ان سوالات کو پڑھنا ہے اور جواب درج کرنا ہے آپ کے سبق کے مطابق۔ بچوں اگر سبق اچھے سے یاد ہو اور پڑھا ہو تو جواب دینا ذرا بھی مشکل نہیں ہوتا۔ تو چلیں آغاز کرتے ہیں پہلے سوال کو اور پڑھتے ہیں اپنے پہلے سوال کو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز سرکاری خزانے کو کہاں خرچ کرتے تھے؟ بچوں میں نے آپ کو بتایا حضرت عمر بن عبدالعزیز بہت زیادہ رحم دل تھے اور لوگوں کی فلاح کے بہت سارے کام کرتے تھے۔ اب وہ سرکاری خزانے کو کہاں خرچ کرتے تھے؟ تو چلیں جواب میں دیکھتے ہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز سرکاری خزانے کو لوگوں کی فلاح میں خرچ کرتے تھے، یعنی بھلائی کے کاموں میں، ایسے کاموں میں جس سے لوگوں کی بھلائی ہو اور وہ پیسے ان کے کام آ سکے۔ آگے پڑھتے ہیں اگلے سوال کو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے باورچی سے کیا کہا؟ اب بچوں جب وہ سپہ سالار سے ملاقات کے لیے جا رہے تھے تو وہاں کے باورچی سے انہوں نے کیا کہا تھا؟ چلیں جواب میں پڑھتے ہیں۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے باورچی کو لذیذ ترین کھانا تیار کرنے کا کہا اور ساتھ جو کا دلیا بھی بنانے کا حکم دیا۔ یعنی اس کو دو باتیں بولی گئی تھیں، ایک تو اس نے بہت لذیذ کھانا تیار کرنا ہے، دوسرا اس نے جو کا دلیا بھی ساتھ بنانا ہے۔ تو چلیں بچوں بڑھتے ہیں بقیہ سوالات کی طرف اور ان کو پڑھتے ہیں۔ تو چلیں بچوں پڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کو۔ سپہ سالار کب تک دلیا کھاتا رہا؟ اب بچوں سپہ سالار کتنی دیر تک دلیا کھاتا رہا اور کیوں کھاتا رہا؟ تو چلیں جواب میں دیکھتے ہیں۔ سپہ سالار اس وقت تک دلیا کھاتا رہا جب تک اس کا پیٹ نہیں بھر گیا۔ بچوں اس کو اتنی بھوک لگی ہوئی تھی کہ جب تک اس کا پیٹ نہیں بھر گیا وہ دلیا ہی کھاتا رہا، اس کو اور کسی کھانے کی ہوش ہی نہیں تھی۔ کیوں تھا ایسے؟ اس لیے کہ اس کو بہت بھوک لگی ہوئی تھی۔ تو بچوں جب بھوک لگی ہو تو لازمی نہیں آپ کوئی مرغن کھانا یا کوئی مہنگا کھانا ہی کھائیں، آپ کچھ بھی کھا لیں، مقصد صرف پیٹ بھرنا ہوتا ہے۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں اگلے سوال کو۔ خلیفہ کا فرمان سننے کے بعد سپہ سالار نے کیا عہد کیا؟ اب خلیفہ نے ایسا عملی نمونہ پیش کیا اور ایسا فرمان اس کو سنایا، اس نے اپنے آپ سے کچھ عہد کیا۔ اب وہ عہد کیا ہے؟ تو چلیں جواب میں پڑھتے ہیں۔ سپہ سالار خلیفہ کے فرمان عملی مثال سے اتنا متاثر ہوا اور اس نے زندگی سادگی سے گزارنے کا عہد کیا۔ یعنی جو فرمان خلیفہ نے باورچی کو دیا تھا اور جو عملی مثال اس کو پیش کی گئی کہ صرف ایک جو کا دلیا کھانے سے پیٹ بھر سکتا ہے،
وہ اس سے اتنا متاثر ہوا کہ اس نے خود سے عہد کیا کہ آج کے بعد میں اتنی فضول خرچی نہیں کروں گا۔ تو بچوں یہ تو تھا آپ کا سبق، خلیفہ کی دانش مندی یعنی خلیفہ کی عقل مندی، اور آپ نے اس کی بہترین مثال بھی دیکھی، اور مجھے یقین ہے آپ نے بھی اس کہانی سے سبق حاصل کیا ہوگا کہ آپ بھی فضول خرچی نہیں کریں گے۔ بچوں فضول خرچی ایک بری عادت ہے جو کہ ہمارے رب کو پسند نہیں ہے۔ تو بچوں مجھے دیں اجازت، حاضر ہوں گی اگلے لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔